दोस्तों, आज हम उर्दू क्लासिकल शायरी के एक नगीने को लेकर हाजिर हुए हैं जिसे दुनिया आतिश लखनवी के नाम से जानती है। उनका पूरा नाम ख्वाजा हैदर अली आतिश है। आतिश दबिस्तान लखनऊ से जुड़े थे। उनके कलाम को पढ़कर हमको ऐसा महसूस होता है कि लखनवी शायरी की लतीफ रूह उसमें सिमट आई है। उनके शायरी के मौजू हुस्न इश्क के इर्द गिर्द ही घूमते हैं, मगर यहाँ भी उनका नुक्ता नज़र सबसे अलग, सबसे जुदा है। तो आज हम इस वीडियो में उनके चंद मशहूर अशार आपके सामने पेश कर रहे हैं जो उनकी इश्क के मुतालिक बहुत सेहतमंद और पॉजिटिव सोच को दिखाते हैं। उनकी शायरी जिंदगी से भी भरपूर है। उम्मीद है कि आप इस वीडियो को भी एंजॉय करेंगे। सबसे पहला शेर पेश खिदमत है। वो याद है उसकी कि भुला दे दो जहां को, वो याद है उसकी कि भुला दे दो जहां को, हालत को करे गैर वो याराना है उसका। आपकी आसानी के लिए हमेशा की तरह हमने मुश्किल अल्फाज को भी पेश किया है। गैर, यहाँ पर गैर का मतलब मुश्किल, जटिल, बेहाल है। अगला शेर जो बहुत मशहूर है, पैगंबर ना मयस्सर हुआ तो खूब हुआ, पैगंबर ना मयस्सर हुआ तो खूब हुआ, ज़बान गैर से क्या शरह आरज़ू करते। पैगंबर संदेश वाहक, मयस्सर होना, मिलना, ज़बान गैर, गैर की ज़बान से, गैर के मुंह से, शरह आरज़ू, आरज़ू का बयान। तो पैगंबर ना मयस्सर हुआ तो खूब हुआ, ज़बान गैर से क्या शरह आरज़ू करते। ढूंढ लूंगा 4 दिन में कातिल अपने वास्ते, ढूंढ लूंगा 4 दिन में कातिल अपने वास्ते, देखता हूँ आसमां को किस कदर सफाक है। सफाक, जालिम। तलाशे यार में क्या ढूंढिए किसी का साथ, तलाशे यार में क्या ढूंढिए किसी का साथ, हमारा साया हमें नागवार राह में है। नागवार का मतलब नापसंद। एक और उनका बहुत मशहूर शेर है, ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुले बेताब गुफ्तगू करते। रूबरू, सामने, गुफ्तगू, बातचीत। तसव्वुर से किसी के की है मैंने गुफ्तगू बरसों, तसव्वुर से किसी के की है मैंने गुफ्तगू बरसों, रही है एक तस्वीर ख्याली रूबरू बरसों। तसव्वुर, ख्याल, गुफ्तगू, बातचीत, तस्वीर ख्याली, ख्याली सूरत, रूबरू, सामने। चारों तरफ से सूरते जाना हो जलवागर, चारों तरफ से सूरते जाना हो जलवागर, दिल साफ हो तेरा तो है आईना खाना क्या। जलवागर, दिखाई देना। बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, बड़ा शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतराए खून निकला। आए भी लोग, बैठे भी, उठ भी खड़े हुए, आए भी लोग, बैठे भी, उठ भी खड़े हुए, मैं जा ही ढूंढता तेरी महफिल में रह गया। जा, जगह। आसारे इश्क आंखों से होने लगा अया, आसारे इश्क आंखों से होने लगा अया,
بیداری کی ترقی ہوئی، خواب کم ہوئے۔ آیا ظاہر ہونا، دکھائی دینا، بیداری جاگنا۔ اے صنم جس نے تجھے چاند سی صورت دی ہے، اے صنم جس نے تجھے چاند سی صورت دی ہے، اسی اللہ نے مجھ کو بھی محبت دی ہے۔ عجب تیری ہے اے محبوب صورت، عجب تیری ہے اے محبوب صورت، نظر سے گر گئے سب خوبصورت۔ آج تک اپنی جگہ دل میں نہیں اپنے ہوئی، آج تک اپنی جگہ دل میں نہیں اپنے ہوئی، یار کے دل میں بھلا پوچھو تو گھر کیوں کر کرے۔ بے گنتی بوسے لیں گے رخ دل پسند کے، بے گنتی بوسے لیں گے رخ دل پسند کے، عاشق تیرے پڑھے نہیں علم حساب کو۔ بے گنتی انگنت، بوسے چمبن، رخ دل پسند وہ چہرہ جو آپ کو پسند ہے، علم حساب گڑت کی ودیا۔ بھرا ہے شیشہ دل کو نئے محبوب سے، بھرا ہے شیشہ دل کو نئے محبوب سے، خدا کا گھر تھا جہاں وہاں بت خانہ ہوا۔ بت خانے کو توڑ ڈالیے مسجد کو ڈھائیے، بت خانے کو توڑ ڈالیے مسجد کو ڈھائیے، دل کو نہ توڑیے یہ خدا کا مقام ہے۔ مقام جگہ۔ دوستوں سے اس قدر صدمے اٹھائے جان پر، دوستوں سے اس قدر صدمے اٹھائے جان پر، دل سے دشمن کی عداوت کا گلہ جاتا رہا۔ عداوت دشمنی۔ دنیا و آخرت میں طلبگار ہیں تیرے، دنیا و آخرت میں طلبگار ہیں تیرے، حاصل تجھے سمجھتے ہیں دونوں جہاں میں ہم۔ آخرت پرلوک یملوک، حاصل پراپت وصول آئے آمدنی نفع فائدہ۔ کون سے دن ہاتھ میں آیا میرے دامن یار، کون سے دن ہاتھ میں آیا میرے دامن یار، کب زمیں و آسماں کا فاصلہ جاتا رہا۔ کچھ نظر آتا نہیں اس کے تصور کے سوا، کچھ نظر آتا نہیں اس کے تصور کے سوا، حسرت دیدار نے آنکھوں کو اندھا کر دیا۔